वमिन क़ल्बिन ला यख़शा, ए परवरदिगार मैं ऐसे दिल से भी तेरी पनाह चाहता हूँ, ऐसे दिल और ऐसे कल्ब से ला यख़शा कि जो डरने वाला ना हो, जिसमें खुशू ना हो। वमिन इल्मिन ला यनफ़ा, अब परवरदिगार मैं तेरी पनाह चाहता हूँ ऐसे इल्म से ला यनफ़ा कि जिसमें कोई नफ़ा ना हो। वमिन सलातिन ला तुरफ़ा, और ऐसी नमाज से भी पनाह चाहता हूँ तेरी कि वो नमाज जो है ला तुरफ़ा तेरी तरफ बुलंद ना होती हो। तो अज़ीज़ान गिरामी देखिए, इंसान कभी ऐसा होता है कि नमाज पढ़ रहा होता है, लेकिन चूँकि नमाज जो है वो उसमें रियाकारी है, उसमें खुदा की ज़ात नहीं है, या अहले मोहल्ला को दिखाना है, या ये दिखाना है कि मैं जामे मस्जिद में नमाज़ पढ़ने आया हूँ, या लंबी लंबी नमाज़ें। वैसे तो आदमी बड़ी मुख्तसर नमाज़ पढ़ता है, लेकिन घर में अगर कोई मेहमान आ जाए तो नमाज जो है वो लंबी लंबी पढ़नी शुरू कर देता है, या ये है कि बड़े अच्छी किरात के साथ पढ़ना शुरू कर देता है। तो इसका मतलब ये हुआ कि पहले किसके लिए नमाज़ पढ़ते थे, मुख्तसर पढ़ते थे, अब किसके लिए ये नमाज बड़ी उसकी लहन सही हो गई है, बड़े आराम से पढ़ना शुरू हो गए हो। तो ये इसलिए है कि कोई समझता है कि देख रहा है मुझे अब, तो पहले ये यकीन नहीं था कि खुदावंद आलम जिसके लिए मैं नमाज़ पढ़ता हूँ वो भी मेरी नमाज को देख रहा है। तो लिहाजा ऐसी नमाज से भी कहा गया है कि पनाह चाहिए, अल्लाह की पनाह मांगनी चाहिए ऐसी नमाज से। तो नमाज से तो बढ़ के कोई अमल और नहीं है। तो बाज़ दफ़ा इंसान अमल करता है, नमाज जैसा अमल भी करता है, तो ये कहना पड़ता है अल्लाहुम्मा इन्नी औज़ु बिका मिन सलातिन, परवरदिगार मैं तेरी पनाह चाहता हूँ ऐसी नमाज से ला तुरफ़ा जो तेरी तरफ बुलंद ना हो। व मिन दुआइन ला युस्मा, और उस दुआ से भी जो कि सुनी ना जाए। ज़ाहिर है कि जो दुआ इंसान मांगता है, जब दुआ मांग रहा होता है तो अपने आप को हाज़िर व नाज़िर अल्लाह के सामने समझे। अल्लाह तबारक ताला की ज़ात गिरामी वो तो हाज़िर नाज़िर है ही, वो तो हर जगह पे मौजूद है और देख रहा है। ये तो बंदे हैं जो कि जब उससे दुआ मांगते हैं तो उनको पता होना चाहिए मैं किससे दुआ मांग रहा हूँ और क्या मांग रहा हूँ, अपना हजूर चाहिए। तो ऐसी दुआ से भी पनाह मांगता है इंसान कि जो सुनी ना जाए। तो लिहाजा इंसान का जो नफ्स है, नफ्स इंसानी, वो उसकी तीन हालतें हैं। एक हालत है उसको कहते हैं नफ्स अम्मारा, और दूसरी हालत है उसको कहते हैं नफ्स लव्वामा, और तीसरी हालत है नफ्स मुतमइन्ना। हकीकत में इंसान का नफ्स तो एक ही है, लेकिन उसकी ये हालतें हैं। पहली हालत जो है नफ्स अम्मारा की, उसके मतलब सूरह यूसुफ में इरशाद रब्बुल इज़्ज़त है, सूरह यूसुफ में वमा उबर्रियु नफ्सी इन्नन नफ्स लअम्मारतु बिस्सू इल्ला मा रहम रब्बी, और मैं अपने नफ्स को भी बरी करार नहीं देता। नफ्स बहरहाल बुराइयों का हुक्म देने वाला है, मगर ये कि मेरा परवरदिगार रहम फरमाए। नफ्स की ये हालत बहुत बुरी हालत है। इसमें इंसान गुनाहों में पड़ जाता है, मुब्तला रहता है, गुनाह करके तौबा की तौफीक जो है उससे सलब हो जाती है। और दूसरी हालत है नफ्स लव्वामा। ये नफ्स इंसान की ऐसी हालत है कि जब इंसान गुनाह करता है तो उसका नफ्स उसको मलामत करता है। इसी मलामत की वजह से इसे नफ्स लव्वामा कहा जाता है। लव्वामा यानी मलामत करने वाला नफ्स। ऐसी हालत में गोया कि इंसान का ज़मीर ज़िंदा है और वो मुसलसल गुनाहों पर रोक टोक करता रहता है। कुरान मजीद में अल्लाह ताला ने सूरह क़यामत में नफ्स लव्वामा की कसम खाई है, ला उक़्सिमु बियौमिल क़ियामा वला उक़्सिमु बिन्नफ्स लव्वामा, मैं बुराइयों पर मलामत करने वाले नफ्स की कसम खाता हूँ। तो ये नफ्स लव्वामा है, और ये उस पहले वाले नफ्स से ये बेहतर हालत है, क्योंकि कम अज़ कम इसमें ये है कि इंसान गुनाह करता है तो उसका ज़मीर ज़िंदा है,
اس کا وجدان زندہ ہے جو اس کی ملامت کرتا رہتا ہے۔ اور تیسری نفس کی حالت جو ہے وہ ہے نفس مطمئنہ۔ قرآن مجید کی سورہ والفجر میں ارشاد ہو رہا ہے یا ایتھا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی۔ اے نفس مطمئن اپنے رب کی طرف پلٹا اس حال میں کہ تو اس سے راضی ہے اور وہ تجھ سے راضی ہے، پھر میرے بندوں میں شامل ہو جا اور میری جنت میں داخل ہو جا۔ تو نفس مطمئنہ جو ہے یہ ایسا نفس ہے کہ نفس مطمئنہ کے دل کا سکون اور اطمینان پانا اس بات کو لازم رکھتا ہے کہ وہ اللہ سے راضی ہے، اور ہر قضاء و قدر جو اس انسان کے سامنے کھڑی ہو اور پیش آئے اس پر معمولی سی بھی چون و چرا نہیں کرتا، خواہ یہ قضاء و قدر تکوینی ہو یا یہ قضاء و قدر حکمی ہو کہ جسے اللہ نے شریعت اور حکم کی شکل میں نازل کیا ہو۔ پس کوئی حادثہ اور کوئی سانحہ غمناک اس کے ثبات قدم کو متزلزل نہ کرے اور کسی قسم کی معصیت اس کے دل کو منحرف نہ کرے۔ پس جب ایسا بندہ ہو جو اپنے خدا سے راضی ہے تو اس کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ بھی اس سے راضی ہوگا، کیونکہ کوئی وجہ ہی نہیں کہ اللہ اپنے اس بندے سے ناراض ہو، کیونکہ اس نے کوئی ایسا عمل ہی نہیں کیا جو اس کو ذی بندگی سے خارج کرتا ہو، یا یوں کہوں کہ اس نے اس کی قضاء و قدر پر راضی رہ کر اپنی عبودیت کا ثبوت دے دیا ہے۔ جب بندہ بندگی سے خارج ہوتا ہے تو اس وقت خدا کا غضب ہوتا ہے، جب بندگی پر قائم رہتا ہے تو اس کا لازمہ یہ ہے کہ اللہ اس سے راضی ہو اور یہ مرضیہ قرار پائے۔ اسی لیے نفس مطمئنہ کے یہ اوصاف بیان کیے ہیں کہ وہ اللہ پر راضی ہے اور اللہ اس پر راضی ہے، وہ نفس مرضیہ قرار پایا ہے۔ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی، اس آیت کے شروع میں لفظ فا آیا ہے، یہ نتیجہ ہے پہلی والی آیت کا جس میں کہا گیا ہے ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ، چونکہ تو راضی اور مرضی ہے اب میرے بندوں میں شامل ہو جا، میری جنت میں داخل ہو جا۔ یہ فرمان خدا دلالت کرتا ہے کہ نفس مطمئنہ اللہ کے خاص بندوں میں شامل ہے اور مقام عبودیت کا حائز ہے، اور ایسا ہی ہونا چاہیے، کیونکہ اگر کوئی اپنے اللہ سے راضی ہو جائے اور مطمئن ہو جائے اور اپنے ارادہ اور خواہش کو اللہ کے ارادے اور خواہش کے تابع کر لے اور ہر وہ جو اللہ کی طرف سے آئے اسے حق سمجھے، اس پر راضی ہو، نتیجتاً اپنی ذات و صفات و افعال کو مل کے تل کے پروردگار سمجھے، پس جو قضاء و قدر اللہ کی طرف سے نازل ہو اس کے سامنے تسلیم محض ہو، تو یہی ظہور عبودیت تامہ ہے۔ پس یہ جو فرمایا گیا ہے فادخلی فی عبادی، در حقیقت اللہ کی طرف سے اس کی عبودیت تامہ پر دستخط ہیں۔ وادخلی جنتی، اس کی منزل کو معین کیا ہے، جنت کو ضمیر متکلم کی طرف اضافہ کیا، میری خاص جنت میں۔ قرآن میں کسی اور جگہ اس کے علاوہ نہیں کہا گیا کہ میری جنت میں، تو عزیزان گرامی جنت تو ساری اللہ کی ہیں، لیکن یہ خاص جنت ہے اور اللہ نے اپنی طرف اضافہ کر کے اس کو خاص شرف بخشا ہے۔ کتاب کافی میں سدیر سیرفی سے روایت ہے، امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں، یہ سدیر سیرفی کہتے ہیں کہ میں نے کہا آپ پر قربان یا ابن رسول اللہ، کیا مومن موت اور اپنی قبض روح سے کراہت رکھتا ہے؟ فرمایا نہ، خدا کی قسم، جب فرشتہ موت اس کے قریب آتا ہے تاکہ اس کی روح کو قبض کرے، ملک الموت اس سے کہتا ہے